बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हाजिर हैं एक नए टॉपिक के साथ, एक नई छोटी सी बात के साथ। काइंडनेस ह्यूमन ट्रेट्स में से आई बिलीव कि काइंडनेस जो है इज़ द मोस्ट स्ट्रॉन्ग ह्यूमन ट्रेट। अगर आप में काइंडनेस है, अगर आप में नेक दिली है, अगर आप में रहम दिली है, तो आपसे बढ़ के कोई अच्छा इंसान नहीं हो सकता। आपकी छोटी सी की गई नेकी, आपकी छोटी सी की गई रहम दिली, आपका छोटा सा किया गया काम, आपका छोटा सा बोला गया एक लफ्ज़ किसी की ज़िंदगी को कितना खूबसूरत बना सकता है, किसी की ज़िंदगी में कितना बड़ा चेंज ला सकता है, या किसी की ज़िंदगी को कितना खूबसूरत और कीमती और महफूज बना सकता है। आइए जानते हैं इस वीडियो में। एक बार एक पेंटर को साहिल समंदर पे बुलाया गया एक कश्ती को पेंट करने के लिए। वो पेंटर जब कश्ती को पेंट करने के लिए पहुंचा तो उसकी उनके साथ जो भी कमिटमेंट हुई, जो उजरत तय हुई, वो उजरत तय होने के बाद वो पेंटर जो है उसने पेंटिंग का काम शुरू कर दिया। जिसकी कश्ती थी वो उसको कश्ती उसके हवाले करके चला गया कि जब ये पेंट होगी शाम तक मैं आऊँगा, ये पेंट हो जानी चाहिए। तो पेंटर कहते हैं डोंट वरी, आप परेशान ना हो, ये मेरा काम है, मैंने कमिटमेंट की है, तो आप शाम तक आएंगे तो आपको आपका काम किया हुआ मिलेगा। पेंटर जो है वो अपना काम शुरू कर देता है, पेंटिंग करना शुरू कर देता है और उसमें बड़ा खूबसूरत रेड कलर का रंग करना शुरू कर देता है उस कश्ती पे। जैसे ही वो पेंटर उस कश्ती को रंग कर रहा होता है तो पेंटर देखता है कि कश्ती में एक छोटा सा सुराख है, एक होल है छोटा सा। तो पेंटर उस होल को देखकर बड़ा परेशान होता है और वो सोचता है कि ये होल जो है ये तो कश्ती को इस होल की वजह से कश्ती डूब सकती है, कश्ती में पानी भर जाएगा, कश्ती डूब जाएगी। पेंटर इसी सोचों में होता है और वो जो अपनी पेंटिंग का काम होता है वो उसको छोड़ के उस होल को सेट करने लग जाता है। सबसे पहले वो उस होल को फिल करता है, उस होल को, ताकि वो जो कश्ती जो है वो उस होल की वजह से डूब ना जाए। वो उस होल को फिल करता है और उस होल को फिल करने के बाद पेंटर अपनी पेंटिंग के काम की तरफ वापस आता है और उस कश्ती को जो वो कि रेड कलर का पेंट कर रहा होता है तो वो सारा दिन लगाकर उसको बड़ी खूबसूरती से रेड कलर का पेंट करता है। और शाम को कश्ती का मालिक आता है, वो उसको उसकी जो पेमेंट होती है वो उसको देता है और पेंटर अपने घर चला जाता है। अगले दिन वही कश्ती का मालिक दोबारा उसके पास आता है और उसको काफ़ी सारी अमाउंट देता है। तो पेंटर कहते हैं कि ये किस चीज़ की अमाउंट है साहब, आपने तो मुझे जो मैंने कल काम किया था आपने मुझे उसकी पेमेंट कल ही दे दी थी, तो अब आज आप मुझे किस चीज़ की पेमेंट दे रहे हैं, किस चीज़ की मुझे इतनी सारी रकम दे रहे हैं। तो कश्ती का मालिक उसको कहता है कि कल जो तुमने काम किया है उसकी मैं तुम्हें जितनी भी कीमत अदा कर दूं, उसके लिए मैं तुम्हें जितना भी इनाम और इकराम दे दूं, लेकिन जो तुमने कल एक छोटा सा काम किया है उस छोटे से काम की वजह से मेरी ज़िंदगी में मेरी ज़िंदगी में जो खूबसूरती आई है या मेरी ज़िंदगी की जो रौनक वापस आई है उसके लिए मैं तुम्हारे सारी ज़िंदगी के लिए एहसान नहीं उतार सकता। वो पेंटर बड़ा परेशान होता है कि मैंने ऐसा क्या काम कर दिया, तो उसके माइंड में भी नहीं होता। तो वो कहता है कि मैंने तो सिर्फ कश्ती को पेंट किए और इसके अलावा आपकी कश्ती में छोटा सा एक सुराख था, छोटा सा एक होल था, मैंने उसको फिल किया है। तो वो उसका मालिक कहता है कि वो जो छोटा सा सुराख था वो मैं तुम्हें बताना भूल गया। उस छोटे से सुराख की वजह से आज मेरी फैमिली जो है, मैं सोया हुआ था, मेरी फैमिली, मेरे बच्चे, मेरा बेटा, मेरी बेटियां, मेरी फैमिली, सब लोग सुबह मेरी गैर मौजूदगी में उस कश्ती पे सवारी के लिए चले गए। जैसे ही मैं उठा तो मैं बड़ा परेशान हुआ कि कश्ती में तो सुराख है, मेरी फैमिली कहीं डूब ना जाए। लेकिन थोड़ी ही देर बाद मैंने देखा कि मेरी फैमिली जो है बड़ी खुशी खुशी वापस आ रहे हैं, तो मैंने भाग कर गया और मैंने उस कश्ती में देखा तो वो जो सुराख था वो फिल हो चुका हुआ था। तो तुमने वो जो एक छोटा सा सुराख फिल करके तुमने जो इतनी कीमती जानों की ज़िंदगी बचाई, तुमने मेरी फैमिली की ज़िंदगी बचाई, तुम्हारा वो छोटा सा काम मेरी ज़िंदगी की एक बहुत बड़ी खूबसूरती बन गया। तो इस एक छोटे से काम ने, उस एक छोटे से होल को फिल करने से कितने लोगों की जिंदगियां बचा दी, कितने एक घर की रौनक लुटा दी, एक घर की खूबसूरती को वापस कर दिया। इसी तरह आपका एक छोटा सा किया हुआ काम, क्योंकि बहुत से ऐसे काम होते हैं जिनको हम छोटा समझकर इग्नोर कर देते हैं। समटाइम्स हम रास्ते में पड़ा हुआ रोड़ा जो है, रास्ते में पड़ा हुआ एक पत्थर जो है, हम उसको नहीं उठाते ये सोचकर कि यार इस छोटे से पत्थर को उठा के मैंने क्या करना है, लेकिन हो सकता है उससे कोई बच्चा अड़ के गिर जाए, हो सकता है उसमें बच्चा कोई स्लिप होके गिर जाए। एक छोटा सा काम, समटाइम्स मेरी ये रूटीन है, मैं जब रोड पे निकलती हूँ ड्राइव करते हुए तो अक्सर मैं जो किसी लेडी को देखूं या मैं किसी बुजुर्ग को देखूं कि वो ट्रैफिक जो है वो रोड क्रॉस करने के लिए खड़े हुए हैं और लोग जो है वो अंधाधुंध आए जा रहे हैं और वो बेचारे काफ़ी देर से खड़े होकर वेट कर रहे होते हैं, तो मैं गाड़ी को रोक देती हूँ और मैं उनको इशारा करती हूँ कि आप लोग प्लीज़ गुजर जाएं। तो मेरा ये छोटा सा जो किया हुआ काम, समहाउ अल्लाह ताला मुझे इसका अजर दे, अल्लाह ताला अजर अजीम देने वाला है। तो मेरा ये छोटा सा किया हुआ काम शायद किसी की ज़िंदगी
شاید کسی کام کے لیے جا رہے ہوتے ہیں یا کسی بھی. آپ سوچیں آپ نے کبھی زندگی میں کوئی ایسا کام کیا ہو, کوئی ایسا چھوٹا سا کام, کیونکہ کبھی کسی کے لیے دروازہ کھول کے کھڑے رہنا, کوئی گزر رہا ہے, آپ گزرے ہیں, آپ کے پیچھے سے کسی نے گزرنا ہے, اور اگر آپ اس کے لیے دروازہ کھول کے کھڑے رہیں تو چھوٹا سا کام اگلے انسان کے دل میں آپ کے لیے محبت پیدا کر دیتا ہے. کسی کو ایون ہمارا اسلام تو ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اسمائل کرنا بھی صدقہ جاریہ ہے. آپ کسی کے لیے کچھ نہیں کر سکتے, آپ ایٹ لیسٹ کچھ بھی نہ کر سکیں, آپ ایک چھوٹی سی اسمائل کر دیں. اگلا انسان ڈپریسڈ ہے, کسی ٹینشن میں ہے, کسی مسئلے میں, آپ کی اسمائل اس کو تھوڑی سی دیر کے لیے ریلیکس کر سکتی ہے. آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے کسی بزرگ کے لیے, کسی خاتون کے لیے, اگر آپ روڈ پہ اپنی گاڑی روک دیں کہ وہ روڈ جو ہے وہ آرام سے کراس کر دیں. آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے, آپ بڑے بڑے کام نہیں کر سکتے. آپ کسی بزرگ کے پاس بیٹھ کر تھوڑی سی دیر ان کی زندگی کا حال سن لیں. بزرگ کی کتنی ان بزرگ کی کتنی دعائیں آپ کو لگیں گی, کتنی دعائیں آپ کو ملیں گی. آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے, آپ بڑے بڑے کام نہیں کر سکتے. آپ کسی مریض کے پاس چلے جائیں, تھوڑی دیر اس کے پاس بیٹھ جائیں. آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. آپ ایک پھول کسی بیمار کو دے دیں. آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے, بڑے بڑے کام نہیں کر سکتے, چھوٹے کام تو کر سکتے ہیں. کسی کے لیے راستے سے پتھر ہٹا دینا کتنا بڑا کام ہے, ہمیں یہ چھوٹا سا کام لگ رہا ہوتا ہے. ان ساری چیزیں یہ جو میں نے تھوڑی تھوڑی آپ سے ڈسکس کی, یہ ہمیں چھوٹے چھوٹے کام لگ رہے ہوتے ہیں, اور ہماری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم بڑے بڑے کام کریں. زندگی میں انسان تو بڑے کام کرنے کے لیے پیدا ہوا ہے. ہمیں تو اللہ تعالیٰ نے کسی خاص مقصد کے لیے پیدا کیا ہے, ہمیں اللہ تعالیٰ نے کسی بہت بڑے کام کرنے کے لیے بنایا ہے. یہ چھوٹے چھوٹے کام کر کے ہم اپنا ٹائم کیوں ضائع کریں, ہماری یہ سوچ ہے. تو سوچ کو بدلنے کا ٹائم ہے. آپ کے چھوٹے چھوٹے کام, آپ کی چھوٹی چھوٹی نیکیاں آپ کو سم ٹائمز اس طرح سے ریوارڈ دیتی ہیں کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. کسی بزرگ کی دعا لینا, کسی ہمسائے کے کام آ جانا, ان کے گھر میں کوئی نہیں ہے, کبھی جا کر پوچھیں ان سے دروازہ کھٹکا کے کہ آپ کو کسی چیز کی ضرورت تو نہیں ہے, اگر آپ کو مارکیٹ سے کچھ منگوانا ہے تو میں آپ کو لا دوں. چھوٹا سا آپ کا کام پتہ نہیں اگلے کی کتنی زندگی آسان کر دے. تو یہ سوچنے کا وقت ہے کہ ہم اپنی زندگی میں چھوٹے چھوٹے کام کتنے کرتے ہیں, کرتے بھی ہیں کہ نہیں کرتے. ابھی اگر میں آپ لوگوں سے پوچھوں کہ اپنی زندگی کا کوئی بڑا کارنامہ بتائیں تو سب کے پاس کوئی نہ کوئی کارنامہ ہوگا بتانے کے لیے. لیکن اگر میں پوچھوں کہ اپنی زندگی کا کوئی ایک چھوٹا سا کام بتائیں, a little act of kindness جو کبھی آپ نے کیا, تو شاید اس کے لیے آپ کو دماغ پہ زور دینا پڑے کہ کون سا ایسا کوئی چھوٹا سا نیکی کا کام تھا جو میں نے واقعی نیکی سمجھ کے کیا, جو میں نے یہ سوچ کے کیا ہو کہ میرے کرنے سے, میرے اس چھوٹے سے کام سے شاید کسی کی زندگی میں بہت بڑا چینج آ سکتا ہے, شاید کسی کی زندگی میں خوبصورتی واپس آ سکتی ہے, شاید کسی کو تھوڑی دیر کے لیے خوش کر سکتا ہے, شاید کسی کو تھوڑی دیر کے لیے ہنسا سکتا ہے. زندگی بہت خوبصورت ہے, اور اس زندگی کو ہم ایک دوسرے کے ساتھ مل کر ہی خوبصورت بنا سکتے ہیں. اس زندگی کو انجوائے کیجیے, زندگی کی خوبصورتی سے لطف اندوز ہوئیے. زندگی بہت چھوٹی ہے لیکن بہت خوبصورت ہے. اگر آپ اس میں خوبصورتیاں تلاش کرنے نکلیں گے تو آپ کو خوبصورتی ہمیشہ چھوٹے چھوٹے کاموں میں ملے گی. خوبصورتی اور سکون کبھی بھی بڑے کام میں نہیں ہوتا, اور بڑا کام تو کبھی بھی ہم ویسے بھی اپنے لیے نہیں کرتے. تو چھوٹے چھوٹے کام کر کے دیکھیے, آپ کے دل کو کتنا سکون ملتا ہے, اور آپ کی وجہ سے کسی کی زندگی میں کتنا سکون آتا ہے. ضرور کر کے دیکھیے. دعاؤں میں